बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन करام, भारत ने डॉक्टर जाकिर नाइक के खिलाफ नया महाज खोल दिया है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने अरब शहजादी हिंद अल कासमी के साथ मिलकर भारत के खिलाफ आवाज़ क्या बुलंद की कि मोदी सरकार ने मारूफ इस्लामी स्कॉलर पर इल्ज़ामात की बौछार कर दी। मोदी सरकार ने डॉक्टर जाकिर नाइक के साथ इस मामले में कतर को क्यों घसीटना शुरू कर दिया है? कहीं भारत कतर से अपने शहरियों को बेदखल करने का बदला तो नहीं ले रहा? ये सब आपको बताएंगे वीडियो में तफसील से, और वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि मोदी सरकार ने डॉक्टर जाकिर नाइक के हिंदुओं के खिलाफ किस अहम मुतालबे के बाद अब ये ड्रामा रचाया है। नाज़रीन करام, अब भारत की सरकार ने अपने मुखालिफिन के खिलाफ घिनौना खेल खेलना शुरू कर दिया है। डॉक्टर जाकिर नाइक और अरब शहजादी ने मोदी सरकार को आईना क्या दिखाया कि बुरा मान गए और इन दोनों पर शर्मनाक इल्ज़ामात की बौछार कर दी। मोदी और आरएसएस के मतवालों ने सोशल मीडिया पर डॉक्टर जाकिर नाइक और अरब शहजादी हिंद अल कासमी के खिलाफ तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा किया हुआ है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने 57 इस्लामी ममालिक को अपना एक अहम पैगाम जारी किया था। इसके बाद मोदी सरकार हवास बाख्ता हो गई और मुसलमानों की मोतबर शख्सियत तस्लीम किए जाने वाले डॉक्टर जाकिर नाइक के खिलाफ जहर उगलने के साथ साथ एक मारूफ समाजी कारकुन कतरी शहजादे को भी इस खेल में घसीटना शुरू कर दिया। डॉक्टर जाकिर नाइक मलेशिया में बैठकर अपनी दावत का काम चला रहे हैं। मनी लॉन्ड्रिंग केस के झूठे इल्ज़ाम में उनको फंसाया गया था और अभी तक उनके खिलाफ केस चल रहा है। डॉक्टर जाकिर नाइक की एक वीडियो वायरल हुई है जिसमें वो कह रहे हैं कि कोई गैर मुस्लिम सोशल मीडिया पर इस्लाम की मुखालिफत में कुछ लिखता है तो उसे मुस्लिम ममालिक में आने पर गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इस वीडियो के वायरल होने के बाद भारतीय मीडिया को मिर्चें सी लग गई हैं और डॉक्टर जाकिर नाइक के खिलाफ इल्ज़ामात की नई लिस्ट निकाल ली है। नाज़रीन करام, मोदी सरकार की जानिब से ये कोई पहली बार नहीं हो रहा जब भी कोई लीडर या मजहबी शख्सियत हिंदुस्तान के मुसलमानों पर ढाए जाने वाले मजालिम और मोदी की अक़लियतों के खिलाफ पॉलिसियों पर तनकीद करती है तो मोदी का मोजी मीडिया उस शख्स के पीछे पड़ जाता है। उस पर इल्ज़ामात के साथ साथ उसका इमेज ख़राब करने में कोई कसर नहीं छोड़ता। मलेशिया में जिलावतन भारतीय मुस्लिम स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक ने जनवरी 2020 में इंकशाफ किया था कि भारतीय हुकूमत ने मकबूजा कश्मीर में आर्टिकल 370 ख़त्म करने की हिमायत के बदले उन्हें भारत वापसी की खुफिया पेशकश की है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि उन्होंने भारतीय हुकूमत को साफ इनकार कर दिया था। मजहबी स्कॉलर का मजीद कहना था कि वो कश्मीरियों पर होने वाले जुल्म सितम पर आंखें बंद करके नहीं बैठ सकते। नाज़रीन करام, आपको ये भी बताते चलें कि गुज़श्ता साल भारत की सरकार ने कश्मीर की खुसूसी हैसियत को ख़त्म करके कर्फ्यू नाफिज कर दिया था। ये सारा मंसूबा भी इसराइल ने मोदी सरकार और इसराइल के कहने पर बनाया था। जैसे ही इसराइल के फौजी दस्ते कश्मीर में दाखिल होंगे तो कश्मीर की भी वही हालत बनाने की कोशिश की जाएगी जो आजकल हाल में फ़लस्तीन की है। अमन ख़राब करने का लेबल लगाकर जिसको चाहे जब मार दिया जाए और दुनिया का कोई मुल्क भी इसराइली फ़ौजियों से सवाल तक नहीं करता। नाज़रीन करام, इसराइल भारत के कंधे पर सवार होकर कश्मीर में इसलिए दाखिल होना चाहता है कि खिते के अमन को तहबाला किया जाए। पाकिस्तान, चीन और अफगानिस्तान मिलकर जो मुआशी मंसूबा बना रहे हैं उसको किसी सूरत में ख़राब किया जाए जबकि चीन को सुपर पावर बनने से भी रोका जा सके। नरेंद्र मोदी और इसराइली वजीर आज़म के दरमियान दोस्ती परवान चढ़ रही है जिसका इजहार नरेंद्र मोदी सोशल मीडिया पर भी कई बार कर चुके हैं। नाज़रीन करام, भारत और इसराइल की तारीख भी एक जैसी है। भारत कश्मीरियों पर जुल्म ढा रहा है और इसराइल फ़लस्तीन के लोगों की आवाज़ को दबाकर जुल्म सितम जारी रखे हुए है। डॉक्टर जाकिर नाइक से पहले डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खान जो दिल्ली अक़लियती कमीशन के चेयरमैन हैं, उन पर सोशल मीडिया पर मुतनाज़ा पोस्ट के इल्ज़ाम में उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था। बीजेपी मेंबरान ने डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम पर मुल्क की यकजहती और इत्तेहाद को ख़तरे में डालने, दुनिया में हिंदुस्तान की सेकुलर इमेज को दागदार करने और हिंदू और मुसलमानों के दरमियान नफरत का माहौल पैदा करने की कोशिश के इल्ज़ामात लगाए थे। इसके अलावा तकरीबन 100 से ज़्यादा प्रोफेसरों ने वज़ीर आज़म मोदी के नाम एक ख़त लिखकर कार्रवाई की मांग भी की थी। डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम ने 28 अप्रैल को ट्विटर और फेसबुक पर एक पोस्ट लिखा था कि शुक्रिया कुवैत,
ہندوستانی مسلمانوں کا ساتھ دینے کے لیے۔ شدت پسند ہندو عناصر عرب دنیا سے بڑی رقم حاصل کرتے ہیں، لیکن وہ بھارت میں مسلمانوں کے تحفظ کا خیال نہیں کرتے۔ یہ بات ناقابل فراموش ہے کہ مسلم علماء اور اسکالرز نے عرب اور مسلم دنیا میں اپنی بیش بہا خدمات سر انجام دی ہیں، جن میں شاہ ولی اللہ دہلوی، علامہ اقبال، مولانا ابو الحسن علی میاں ندوی، مولانا وحید الدین خان، ڈاکٹر ذاکر نائک اور دوسرے علاقائی نام شامل ہیں۔ ناظرین کرام، ذہن نشین رہے کہ ہندوستانی مسلمانوں نے اب تک مسلم اور عرب دنیا سے نفرت انگیز مہم اور فساد کی شکایت نہیں کی۔ ڈاکٹر ظفر الاسلام کے اس پوسٹ کے بعد ہنگامہ ہو گیا۔ پہلے سوشل میڈیا پر بی جے پی کے آئی ٹی سیل نے انہیں ٹرول کیا اور اس کے بعد مین سٹریم میڈیا انہیں بدنام کرنے لگا اور میڈیا ٹرائل شروع ہو گیا۔ ہنگامہ کھڑا ہونے کے بعد 29 اپریل کو ڈاکٹر ظفر الاسلام نے اپنے فیس بک پر اردو میں ایک وضاحتی پوسٹ شیئر کیا اور انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے ٹویٹر پر ایک ٹویٹ جاری کیا جس پر مجھے کوئی اضافہ نہیں کرنا۔ ذرائع ابلاغ کو اس ٹویٹ میں کسی اضافے کا حق نہیں ہے۔ یہ ٹویٹ اس تناظر میں تھا کہ ہمارے ملک میں مسلمانوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا جا رہا ہے۔ میں نے کبھی بھی اپنے ملک کے خلاف کسی غیر ملکی حکومت یا تنظیم سے شکایت نہیں کی اور نہ ہی میں مستقبل میں ایسا کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ میں ایک محب وطن ہوں اور میں نے ہمیشہ بیرون ملک اپنے ملک کا دفاع کیا ہے۔ ملک کے اندر میں نے ہمیشہ مسائل کے بارے میں آواز اٹھائی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک میں کسی بھی دوسرے ملک کی طرح مسائل موجود ہیں، لیکن ہم اور ہمارا سیاسی، آئینی اور عدالتی نظام ان سے نمٹنے کے قابل ہیں۔ میں نے ہمیشہ ہی عربی میڈیا اور الجزیرہ جیسے چینلز پر اپنے ملک کا دفاع کیا۔ کارگل جنگ کے دوران ہندوستان کا میرا دفاع آج بھی عرب دنیا میں بہت سے لوگ یاد کرتے ہیں۔ جب کویت کے المجتمع میگزین نے برسوں قبل مجھ سے کشمیر کے بارے میں ہندوستانی مسلمانوں کے نقطہ نظر کے بارے میں لکھنے کو کہا تو ایڈیٹر صاحب یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ میں نے ہندوستانی موقف کا دفاع کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستانی مسلمان ہندوستان سے کشمیر کی علیحدگی کی حمایت نہیں کرتے۔ میں اس موقع پر میڈیا کے علم میں لانا چاہتا ہوں کہ جس دن میری ٹویٹ سامنے آئی اسی دن امریکہ کے بین الاقوامی مذہبی آزادی کمیشن نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ ہندوستان کی مذہبی آزادی میں بہت تیزی سے خرابی آئی ہے اور حکومت نے مسلمانوں اور دیگر مذہبی اقلیتوں کو ہراساں کرنے اور ان کے خلاف تشدد کی مہمات جاری رکھنے کی اجازت دی ہے۔ میں ہندو توادیوں اور ان کے گودی میڈیا کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ بین الاقوامی کمیشن کے اس سنگین الزام کا نوٹس لیں۔ میرے خیالات کو بعض الیکٹرانک چینلوں نے بگاڑ کر پیش کیا اور میری طرف غلط باتوں کو منسوب کیا۔ میں ان کے خلاف مناسب قانونی اقدام کروں گا۔ ناظرین کرام، جن باتوں کو لے کر ڈاکٹر ظفر الاسلام کے خلاف ہنگامہ برپا ہے اور انہیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، ان سے کئی گنا زیادہ سنگین باتیں روزانہ بی جے پی رہنماؤں کی طرف سے آتی ہیں۔ سرعام آئین اور دستور کی دھجیاں اڑائی جاتی ہیں لیکن ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا۔ پولیس کا یہ دوہرا معیار بتا رہا ہے کہ قانون اور آئین صرف ایک مخصوص مذہب کے لیے ہے، بقیہ عوام قانون اور دستور سے بالاتر ہے۔ وہ جو چاہے بول دے، ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوگا۔ ناظرین کرام، دوسری جانب ایک کرن مشرق وسطیٰ سے ابھری ہے۔ یہ کرن بارش کا پہلا قطرہ تو تاحال ثابت نہیں ہوئی، مگر امید ہے کہ جوں جوں وقت گزرے گا بھارتی چیرہ دستی کے چہرے سے نقاب مسلمان ملکوں میں ضرور اترے گی۔ وہ ہیں ہند القاسمی۔ متحدہ عرب امارات کی شہزادی کی مضبوط حکمت عملی کی بدولت عرب ممالک میں ان کے چرچے عام ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی شہزادی ہند القاسمی نے بھارتی انتہا پسندوں کو ٹویٹ کیا کہ اگرچہ حکمران خاندان بھارت کا دوست ہے مگر مسلمانوں کے خلاف گستاخی اور بدتمیزی نہیں برداشت کی جائے گی۔ یہاں جو کام کرتا ہے وہ معاوضہ پاتا ہے، مفت کوئی کام نہیں کرتا۔ جس سرزمین کی تم توہین کر رہے ہو اسی سے روٹی کما کر کھا رہے ہو۔ اس تضحیک کا نوٹس لیا جائے گا۔ ساتھ ہی شہزادی نے یہ بھی لکھا کہ نسل پرستانہ اور امتیازی رویہ دکھانے والوں کو جرمانہ کیا جائے گا اور ملک سے نکال دیا جائے گا۔ صرف یہی نہیں، سعودی اسکالر عابدی زہرانی نے کہا کہ لاکھوں بھارتی خلیج کی ریاستوں میں رہ رہے ہیں، کچھ کرونا وائرس میں بھی مبتلا ہیں، ان کا علاج مفت کیا جا رہا ہے، قطع نظر اس کے کہ ان کا مذہب کیا ہے۔ دوسری طرف فاشسٹ مودی اور اس کے انتہا پسند جتھے اپنی ہی مسلمان آبادی کے خلاف جرائم سرزد کر رہے ہیں۔ زہرانی نے تجویز دی کہ متعصب ہندوؤں کو خلیج کی ریاستوں سے نکال کر واپس بھارت بھیج دیا جائے۔ کیا عجب یہ آغاز ہو
اور आलम इस्लाम भारत के अज़ाइम से खबरदार हो जाए। नाज़रीन कराम, मोदी सरकार के सितारे गर्दिश में आ गए हैं। रोज़ बरोज़ मोदी दुनिया भर से मिलने वाली रुसवाई और जग हंसाई की बदौलत बुखलाहट का शिकार है। पूरी दुनिया में मोदी की नाकाम पॉलिसियों की वजह से भारतीय मसाइल का शिकार होते जा रहे हैं। खलीजी ममालिक की जानिब से इन्हीं सख्त इक़दामात के बाद भारत ने डॉक्टर जाकिर नाइक और कतर समेत खलीजी ममालिक पर इल्ज़ाम लगाया है। ये ममालिक डॉक्टर जाकिर नाइक को फंडिंग करते हैं और इनके गैर कानूनी असासाजात तकरीबन 28 लाख अमरीकी डॉलर हैं। ताहम डॉक्टर जाकिर नाइक इन दावों की तरदीद करते हैं। इंडियन हुकाम ने उन पर मजहबी मुनाफरत फैलाने का इल्ज़ाम भी आयद किया है। 53 साला डॉक्टर जाकिर नाइक पीस चैनल पर मुबैना तौर पर इंतहा पसंदाना इस्लामी नज़रियात की तरवीज करते हैं। अगरचे इंडिया में इस चैनल पर पाबंदी आयद है, ताहम एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया भर में उनके नाजरीन की तादाद 20 करोड़ है। पीस चैनल की ब्रॉडकास्टिंग दुबई से होती है और ये डॉक्टर जाकिर नाइक की सरबराही में चलने वाले इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन की मलकियत है। मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम में डॉक्टर जाकिर नाइक का कहना है कि उन्होंने ये रकम कानूनी और जायज़ तरीके से हासिल की है।